बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, रमज़ान का रहमतों और बरकतों वाला महीना चल रहा है और अल्लाह की रहमत बारिश की तरह बरस रही है और बहुत जल्द ही ये रहमतों बरकतों की बारिश रुक जाएगी। यानी जैसे ही ये महीना ख़त्म होगा तो इस महीने की बरकत भी ख़त्म हो जाएंगी। इसलिए चाहिए कि इस महीने की बरकत से खूब फ़ायदा उठाया जाए। खुशकिस्मत हैं वो लोग जो इस महीने में अपने अल्लाह को राज़ी करते हैं और अपने अल्लाह से अपनी दुआएं कबूल करवाते हैं। ये महीना दुआओं की कबूलियत का महीना है। जो शख्स इस महीने में भी महरूम रह गया तो फिर वह हकीकत में महरूम रह गया। प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, सहरी के वक्त ये वजीफ़ा है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। खुसूसी तौर पर 16, 17, 18, 19 और 20 रमज़ान को ये वजीफ़ा आपने करना है। और अगर ये दिन मिस हो जाए तो फिर रमज़ान के कोई से 5 दिनों में आप इस वजीफे को कर लें। अल्लाह ताला के प्यारे प्यारे 2 नामों का वजीफा है। इस वजीफे की बरकत क्या है, इस हवाले से आपको एक कारगुजारी भी सुनाऊंगा जो हमें मैसेज में मौसूल हुई है और वजीफे का मुकम्मल तरीका भी बताऊंगा। लिहाजा आपने वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक जरूर देखना है। प्यारे भाइयों, जो वजीफा मैं आपको बताने वाला हूँ, ये वजीफा अल्लाह ताला के 2 नामों का है। एक नाम अल्लाह का जाती नाम है और दूसरा अल्लाह का सिफाती नाम है। और इस वजीफे को आपने सहरी के वक्त करना है। अगर सहरी में आपसे यह अमल रह जाए तो अफ्तार के वक्त भी इस अमल को कर सकते हैं। याद रहे कि दोनों ही वक्त कबूलियत के खास वक्त हैं। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला की ये 2 नाम जिनका वजीफा आपको बताने वाला हूँ, ये नाम है या अल्लाहु या लतीफु। बहुत ही खूबसूरत नाम है और इनका जो वजीफा है बहुत ही लाजवाब है। ये वजीफा कैसे काम करता है, पहले इस बारे में हमारे भाई की ज़बानी उसकी कारगुजारी सुन लीजिए, फिर आपको इसका तफसीली तरीका भी बताऊंगा। हमारे एक भाई ने हमें यूं मैसेज किया है, मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको और आपकी क़यामत तक आने वाली नस्लों को दुनिया व आखिरत में जज़ाए खैर अता करे, आमीन। मुझे इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब किए हुए 2 साल से कुछ ज़्यादा का अरसा हो चुका है। इस पर आपका हर दर्स ही बहुत लाजवाब होता है। जो भी एक सुनता है आइंदा का उसे इंतजार रहता है। मुझे इसमें जो चीज़ सबसे मुनफरिद लगती है वो आपके बताए हुए आमाल और बहन भाइयों की कारगुजारियां होती हैं, जिनको सुनकर मेरा ईमान ताज़ा हो जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह। इस्लामिक टीचर, आज मेरी एक कारगुजारी है जो आपको बताना चाहता हूँ। वो अल्लाह के 2 नामों से जुड़ी है जो या अल्लाहु या लतीफु पर मबनी है। सहरी के वक्त इसको पढ़ने से मुझे ऐसे मौजज़ात हासिल हुए जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। खासकर 16, 17, 18, 19 और 20 रमज़ान में इस अमल की बरकत तो और ही ज़्यादा कमाल की हो जाती हैं। आपसे गुजारिश है कि आप मेरी कारगुजारी लाजमी अपने दर्स में बयान करें, ताकि जो लोग भी आपका दर्स सुने, इस अमल को करें तो मुझे इसका सवाब सदक़ा जारिया की सूरत में पहुँचता रहे। इस अमल से 3 ऐसे मौजज़ात हुए कि आपको इनकी कारगुजारी सुनाना ज़रूरी समझता हूँ। सबसे पहली कारगुजारी मैंने 2 साल कबल ही माह रमज़ान के दूसरे अशरे में आपकी वीडियो देखकर यही अमल मैंने अपने एक दोस्त को पढ़ने के लिए दिया। उनकी जायदाद का मसला था, वो फ़रोख्त करना चाहते थे लेकिन उन्हें अपनी मर्जी की कीमत नहीं मिल रही थी। मेरे दोस्त ने 16, 17 और 18 रमज़ान 3 दिन इस अमल को पढ़ा तो उनका मसला हल हो गया। वो मुझे बड़ी खुशी से ये बता रहा था कि जैसे ही अमल पढ़ा 100 केनाल की ज़मीन फ़रोख्त करना चाहता था, मगर 2 सालों से मुझे अपनी मर्जी के पैसे नहीं मिल रहे थे। इस अमल की बरकत से मुझे मेरी मर्जी की कीमत मिल गई। फ़ायदा नंबर 2, मेरे साथ एक लड़का जामिया में पढ़ता था। उसके चेहरे पर बहुत दाने थे। माह रमज़ान का महीना था। ईद के 10वें दिन उसके बड़े भाई की शादी थी। अपने चेहरे की वजह से मेरा दोस्त बहुत परेशान था। मैंने अपने दोस्त को अल्लाह के इन्हीं नामों को सहरी में पढ़कर पानी में दम करके पीने का बोला। उसने कुछ ही दिन ऐसा किया तो हैरत अंगेज तौर पर उसके चेहरे के दाने खत्म हो गए और रंगत भी पहले से निखर गई। क्लास के बाकी लड़के पूछ रहे थे कि तुमने क्या लगाया है चेहरे पर, तो उसने इसी अमल की तरतीब बताई।
فائدہ نمبر 3، میری خالہ کی بیٹی جس کے ساتھ میں نے اسکول کالج میں وقت گزارا، مجھے میری بڑی بہن نے بتایا کہ وہ کافی پریشان تھی، صحت کے لحاظ سے بھی کمزور تھی۔ میرے پوچھنے پر اس نے اپنی ساری کہانی سنائی کہ اس کا خاوند 5-6 سال سے ملک سے باہر ہے، نہ خرچ بھیجتا ہے، نہ فون کرتا ہے۔ اس کی چھوٹی بیٹی اس کے جانے کے بعد پیدا ہوئی، اس نے اسے دیکھا بھی نہیں۔ اس کا اور اس کے بچوں کا خرچ اس کے میکے والے دیتے ہیں۔ اس کی ماں کہتی ہے کہ میکے آ جاؤ اور یہیں رہو، کیونکہ ادھر بھی تو ہم ہی تمہاری ضروریات کا خیال رکھتے ہیں۔ لیکن وہ کہتی کہ میں ادھر ہی رہوں گی۔ وہ اپنی عمر سے کافی بڑی لگ رہی تھی، نظر بھی کمزور ہو گئی تھی، اینک لگی ہوئی تھی۔ میں نے اپنی بہن کی زبان سے جب ساری کہانی سنی تو اپنی بہن سے کہا کہ اس کو سحری میں 5 دن اللہ کے عمل کو جاری رکھے۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ تقریباً 1 ماہ بعد اس کی امی ہمارے گھر آئیں اور بتایا کہ اس کا خاوند اب فون بھی کرتا ہے، پیسے بھی بھیجتا ہے، اسے بچوں کی فکر بھی لاحق ہو گئی ہے۔ جب مجھے وہ خود ملی تو مطمئن تھی اور خوش تھی۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ یہ 3 ایسے واقعات ہیں جو اللہ کے 2 نام پڑھنے سے 5 دنوں میں ہی ان کے معجزات آنکھوں سے خود دیکھے۔ پیارے بھائی اور میری بہنوں، آپ نے کارگزاری ملاحظہ کی جس میں اس عمل کی برکات اور اس کے فوائد کا ذکر آپ نے اپنے کانوں سے سن لیا۔ اس لیے آپ بھی کسی مسئلے یا پریشانی کا شکار ہیں تو رمضان کی مذکورہ تواریخ میں اس عمل کو لازمی کریں اور اپنی ہر پریشانی کو اللہ کی ذات سے حل کروا لیں۔ جو بھی پریشانی ہے، مالی پریشانی ہے یا کوئی اور پریشانی، اس کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ عمل کا طریقہ ملاحظہ فرما لیجئے۔ آپ نے باوضو حالت میں کسی ایسی جگہ جائے نماز پر بیٹھنا ہے جہاں آپ کو مکمل یکسوئی حاصل ہو۔ آپ نے سب سے پہلے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ 1، 3 یا 7 بار درود پاک پڑھیں اور اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے یہ 2 نام یا اللہ یا لطیف ہو، ان ناموں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے جو کہ 100 دانے والی تسبیح ہو، یعنی آپ نے 100 مرتبہ یا اللہ یا لطیفوں کا ورد کرنا ہے اور آخر میں دوبارہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوشش کریں کہ درود ابراہیمی پڑھیں، ورنہ قید نہیں ہے، آپ کوئی بھی درود پڑھ سکتے ہیں۔ اس طرح سے عمل مکمل کرنے کے بعد سر سجدے میں رکھ کر پورے یقین کے ساتھ اللہ کی ذات سے دعا مانگیں، اللہ کے ناموں کے وسیلے سے اس عمل کے طفیل مانگیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑھے گئے درود کے طفیل اللہ سے سوال کریں، اپنی پریشانی اللہ کے سامنے رکھیں اور اللہ سے اس پریشانی کی دوری کے لیے دعا مانگیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں کہ یا اللہ تیرے سوا تو کوئی نہیں ہے جو میری پریشانی کو دور کرے گا، تو ہی پریشانیوں کو دور کرنے والا ہے، تو میری پریشانی کو دور فرما۔ یقین جانیے جتنا رو رو کر گڑ گڑا کر اللہ سے مانگیں گے، جتنا یقین کے ساتھ مانگیں گے، اتنا نتیجہ جلد آپ کے سامنے ہوگا۔ خود بھی اس مجرب عمل کو ضرور کریں اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی کریں۔ جزاک اللہ۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین۔